अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक्स जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की 4 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है पंजाब हुकूमत अब कलमा तैयबा भी मिटाने लग गई है। दूसरी बात करेंगे कादियानियों की शिकस्त अब यकीनी होती जा रही है। और तीसरी स्टोरी हमारे पास तहरीक लबैक कारकुनान की रिहाई हुई है, इसके ऊपर बात करेंगे। और चौथी बात करेंगे जामिया मस्जिद रहमतुल आलमीन को बंद हुए 30 जुमे गुजर गए हैं आज। ये 4 मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आएँ तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुँचती रहे। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं तहरीक लबैक के जो कारकुनान हैं उनकी रिहाइयों का सिलसिला अभी तक जारी है और वकला टीम जो है वो बहुत बड़ी मेहनत कर रही है और हमें आए दिनों बहुत बड़ी तादाद में तहरीक लबैक के जो कारकुनान हैं उनकी रिहाइयाँ हो रही हैं। इस तरह की मालूमात हमें रोज़ाना या हर दूसरे दिन मिलनी शुरू हो चुकी हैं। लाहौर की ATC अदालत ने आज तहरीक लबैक पाकिस्तान के 14 कारकुनों की ज़मानतें मंजूर कर ली हैं और 14 कारकुनों को जो है ज़मानती प्रोसेस के बाद रिहा कर दिया जाएगा। ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ा फिगर है। 14 कारकुन रिहा यकीनन हो जाएंगे आज या कल, लेकिन ज़मानतें इनकी अदालतों से मंजूर हो चुकी हैं। नाज़रीन, अगली बात करते हैं। हुकूमत पंजाब अब कलिमा तैयबा को भी मिटाना शुरू कर दिया है। जिस तरह हमने पहले देखा कि पूरे पंजाब में जो था पंजाब हुकूमत का अनोखा एक कारनामा था कि वो जो है ताजदार ख़त्म नबूवत और लबैक या रसूलुल्लाह के जो नारे थे वो मिटाए जा रहे थे और जो नारा लिखता था उसको ये गिरफ़्तार कर लेते थे, पंजाब पुलिस गिरफ़्तार कर लेती थी। उनके ऊपर बहुत सारी FIR भी कटी। हमने देखा बहुत सारे तहरीक लबैक के कारकुनान इस जुर्म में गिरफ़्तार भी हुए कि उन्होंने लबैक या रसूलुल्लाह के दीवारों पर नारे लिखे थे। लेकिन अब जो है वो अपने बैरूनी आकाओं को खुश करने के लिए मरीम नवाज सरकार और शरीफ ख़ानदान मैदान में आ चुका है और अब इन्होंने कलिमा तैयबा जो है उनको भी मिटाने की घिनौनी साजिश शुरू कर दी है और ये कारनामा इन्होंने कर दिया है क्योंकि इन्होंने अपने बैरूनी आकाओं को खुश करना है। अब तो मुझे शक हो रहा है कि सिर्फ ये आकाओं को खुश नहीं कर रहे, कहीं ना कहीं बात बीच में कुछ और ज़रूर है जो कि अब खुलनी बहुत ज़रूरी है, अभी तक खुल नहीं पा रही। सिर्फ कादियानियों को खुश नहीं कर रहे, यकीनन इनका कादियानियों से कोई ना कोई ताल्लुक़ ज़रूर है, जिस वजह से ये लबैक या रसूलुल्लाह के नारे लगाने वालों के साथ जो इन्होंने हशर किया वो तो सब ने देख लिया। मस्जिद रहमतुल आलमीन को इन्होंने बंद कर दिया, ये भी सब ने देख लिया। अब जो है कलिमा तैयबा जो है उनको भी मिटाया जा रहा है। तौबा नऊज़ बिल्लाह, कैसे ये मुसलत किए गए हैं हमारे ऊपर लोग। मुझे तो अब ये कहना पड़ रहा है कि पता नहीं ये मुसलमान भी हैं कि नहीं हैं। अब तो मुझे इनकी मुसलमानी में भी शक पड़ रहा है कि पता नहीं इनका किस मज़हब से ताल्लुक़ है। कलिमा तैयबा हमारा सबसे अफजल रुकन है, ये उसको अगर मिटाने की कोशिश कर रहे हैं तो यकीनन मुझे शक करना मेरा जायज़ है, मेरा हक बनता है। नाज़रीन, आप मेरी स्क्रीन पर एक तस्वीर भी देख सकते हैं। फैसलाबाद में एक घंटा घर है, उसकी रेनोवेशन हुई है, लेकिन उस रेनोवेशन से पहले उस घंटा घर के ऊपर आप तस्वीर में भी देख सकते हैं कलिमा तैयबा बहुत बड़े अल्फाजात में वाज़ेह लिखा हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन जब रेनोवेशन कंप्लीट हो चुकी है उसके बाद आप दूसरी वीडियो तस्वीर में देखें तो उस पर कलिमा तैयबा का जो बोर्ड आवेज़ा था वो अब बोर्ड है या लिखाई है, बहरहाल अब कलिमा तैयबा उस जगह पर मौजूद नहीं है जहां पर पहले मौजूद था। यकीनन ये इस्लाम दुश्मनी जो है नवाज शरीफ के ख़ानदान ने शुरू की है, ये बहुत महंगी पड़ेगी इनको।
تحریک لبیک کے ساتھ جو کیا وہ تو کیا، لیکن اب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو کلمہ پاک ہے جو ہمیں مسلمان بناتا ہے، ہمیں مسلمان بننے کی ایک سمجھے کہ ہماری نشانی ہے۔ کوئی بندہ کہتا ہے کہ جی آپ مسلمان ہیں، ہم کلمہ پڑھ کے بتاتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم بے شک مسلمان ہیں، لیکن اب یہ پاکستان کے اندر، پنجاب کے اندر سے کلمہ طیبہ کو بھی مٹانے کا جو ہے مشن لے کے چل پڑے ہیں۔ فیصل آباد سے انہوں نے آغاز کر دیا ہے۔ دیکھیں یہ کہانی کہاں تک پہنچتی ہے۔ جتنے بڑے بڑے مولوی ہیں، پیر ہیں، گدی نشین ہیں، سب خاموش ہیں۔ 25 ہزار پہ سب بک چکے ہیں، سب لوگوں نے یزید کی بیعت کر دی ہے۔ اب کوئی بھی بندہ کلمہ حق بولنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان اپنے آپ کو بہت بڑا چیمپئن سمجھتا ہے، دم دبا کے چھپ کے بیٹھا ہوا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان جس کی اتنی بڑی پارٹی ہے وہ بھی نہیں بول رہا۔ اس کے علاوہ جتنے بھی بڑے بڑے علماء ہیں سب خاموش ہیں۔ یقیناً یہ سب کا مسئلہ ہے، یہ صرف تحریک لبیک کا مسئلہ نہیں ہے۔ کلمہ طیبہ سب مسلمانوں کا ہے۔ سب مسلمان جب یہ کلمہ پڑھتے ہیں تو اپنے آپ کو مسلمان تصور کرتے ہیں، مسلمان سمجھتے ہیں۔ اگر کلمہ نہ ہو تو کوئی بھی بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا، لیکن یہ سب ٹھگ، یہ فراڈیے، مولوی، پیر سب خاموش ہیں۔ اور اشرف آصف جلالی صاحب جو اپنے آپ کو بہت بڑا ختم نبوت کا پہرے دار سمجھتا ہے، کہاں ہے وہ؟ مسجد رحمت العالمین میں بند ہوئی، اس پہ بھی اتنا بڑا اس نے موقف نہیں اپنایا، ایک کھانا پوری کر دی اور ایک ٹوٹل کا بیان دے دیا۔ اب جب کلمہ طیبہ گھنٹہ گھر فیصل آباد سے مٹا دیا گیا ہے، اب کیوں نہیں یہ باہر نکلتا؟ یہ تمام مولوی صرف اپنا پیٹ بھرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنا پیٹ بھر رہے ہیں، دین کی خاطر کوئی بھی کام نہیں کر رہا۔ ناظرین اگلی بات کرتے ہیں، قادیانیوں کی اب شکست یقینی ہوتی جا رہی ہے۔ 3-4 دن پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں نے آپ لوگوں کو ایک تصویر بھی دکھائی تھی کہ ایک بندہ تھا قادیانی، اس کی بیوی اور 4 بچوں سمیت وہ دین اسلام میں شامل ہو چکا تھا اور کلمہ طیبہ پڑھ کے مسلمان ہوا تھا۔ آج اسی طرح کی ہمیں ایک اور خبر موصول ہوئی ہے۔ مفتی محمد عمر فاروق قادری رضوی صاحب کے ہاتھ پر ایک قادیانی نے کلمہ طیبہ پڑھ کر دین اسلام کو قبول کر لیا ہے، کلمہ شہادت اس نے پڑھا ہے اور دین اسلام کے دائرے میں شامل ہو چکا ہے۔ مفتی محمد عمر قادری رضوی صاحب نے نو مسلم سے پوچھا کہ کیا آپ کے اوپر کوئی پریشر ہے یا کوئی زبردستی آپ کو مجبور کر رہا ہے کلمہ پڑھنے پر؟ تو اس پر اس نو مسلم نے کہا کہ جی نہیں، میں اپنی مرضی سے، اپنی رضا خوشی سے دین اسلام قبول کر رہا ہوں۔ اس کے بعد مفتی محمد عمر فاروق رضوی صاحب نے کلمہ شہادت پڑھا کر ان کو مسلمان کیا اور اس کے بعد ان کا اسلامی نام محمد عبد الحفیظ رکھا۔ اللہ پاک اس نو مسلم کو دین اسلام پر استقامت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ اس نوجوان کی اور مفتی محمد عمر رضوی صاحب کی جو اس کو مسلمان کیا ہے، اس کی یہ ویڈیو بنا دو۔ قادیانی مذہب پر بے شمار لعنت بھیج کر آپ نے قبول اسلام کیا۔ کوئی جبرن کیا، کسی کے ڈر سے کیا، کسی کے خوف سے کیا یا اپنی خوشی سے کیا؟ اپنی خوشی سے کیا۔ ماشاءاللہ یہ ہمارے پیارے بھائی جنہوں نے مرکزی جامع مسجد بلال میں آ کر ماشاءاللہ انہوں نے قادیانی مذہب پر، برے مذہب پر بے شمار لعنت بھیج کر انہوں نے قبول اسلام کیا ہے۔ کلمہ پڑھ کر الحمدللہ یہ دارہ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں۔ اللہ کریم ان کی اس خوبصورت کوشش کو، یہ تو کیا بات ہے، ہجرت تو یہ ہے، کفر کو چھوڑ کر یہ مسلمان ہو گئے ہیں۔ آپ سب کو بھی بہت مبارک، آپ کو خصوصی مبارک، اور جو دوست لے کر آئے بیٹے شاباش، آپ کو بہت مبارک۔ زندہ باد تاجدار ختم نبوت، لیکن
یہ ہو رہا ہے اور مسجد بند ہے، نمازی نماز نہیں پڑھ رہے، اذان نہیں ہو رہی، اور بچے قرآن پاک کی تعلیمات حاصل نہیں کر رہے، یقیناً یہ سارے گناہ شریف خاندان کے کھاتے میں لکھے جائیں گے۔ قیامت کے دن ان کو لگے گا پتہ۔ میں تو کہتا ہوں کہ دنیا میں بھی پتہ لگ جائے گا، قیامت تو دور کی بات ہے کہ کس نے کس کو راضی کیا۔